ओके, दिस इज योगी वंस अगेन। तो वही जानी भाई के शेर से शुरू करेंगे। कहते हैं कि जी कि बहुत भीड़ थी उनके दिल में, बहुत भीड़ थी उनके दिल में, खुद ना निकलते तो निकाल दिए जाते। जानी भाई भी एक बहुत ही उम्दा और बहुत ही फ़िलासफ़िकल और बहुत ही बेहतरीन आदमी थे। अनफॉर्चुनेटली आई थिंक उनकी डेथ हो गई है। तो मैं एक क्लिप आपको थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा कि देखें पाकिस्तान में हमारे यहाँ लड़कियों की, औरतों की कितनी इज़्ज़त की जाती है। वैसे तो लोग, औरतें इतना शोर करती रहती हैं जी हमारी इज़्ज़त नहीं है। ये क्लिप देखें और ईमानदारी से बताएं। ईमानदारी से बताइएगा मुझे। ओके, मैं आपका भी क्लिप दिखाता हूँ। शुक्रिया। अबे देख इसका पैंट फट गया। अंधा कहीं का। कुड़ियों का है जमाना, कुड़ियों। ओके जी, आई एम बैक। तो अब बताएं मुझे कि औरतों पे जुल्म होता है कि मर्दों पे जुल्म होता है। वो एक अखबार में आज खबर, आई डोंट नो इट्स राइट और रॉन्ग, बट मैंने जो पढ़ा है कि वो एक जज की वाइफ हैं जिनको सबूत देना है कि जी उनकी प्रॉपर्टीज़ कहाँ से आई हैं। उनको एफबीआर में जाके उन्होंने कागजात देने हैं। तो वो मैंने आई थिंक अखबार में पढ़ा है कि वो कह रही हैं जी कि इमरान खान अपनी 3 प्रॉपर्टीज़ का प्रूफ दे। तो क्या ये मुमकिन है कि मैं जहाँ रह रहा हूँ छोटे से घर में, मेरे साथ वाला घर जो है वो 8,000 गज़ का है, और मैं कोर्ट चला जाऊँ और मैं कहूँ कि यार ये जो बंदा है इसके पास 8,000 का वाला घर है, इतना बड़ा, काम नहीं करता, सारा दिन सोता रहता है, तो आप ज़रा प्लीज़ इसकी तफसीलात करें कि इतना बड़ा 8,000 गज़ का घर ये कहाँ से लेके आया है। तो इस मुल्क में आई डोंट नो, या तो हमारा कानून गलत बना गया है या हम खुद बहुत डरपोक हैं, हमारा कॉन्शियस जो है वो बिल्कुल मर गया है। यानी कि एक आम आदमी जो है वो मुर्गी चोरी करे तो 6 महीने के लिए अंदर हो जाता है, और ये जो पीपल ऑन अ हायर लेवल दे कैन गेट अवे विथ एनीथिंग। वो अभी तक कर्नल की बीवी का नहीं पता चला कि वो कर्नल की बीवी थी या किसी एडवोकेट की बीवी थी, कोई पता नहीं है वो किसकी बीवी थी। दूसरा ये देखें कि जितने भी हमारे फ़ौजी हजरात हैं, माजरत के साथ, जब ये रिटायर होते हैं ये मुल्क से निकल जाते हैं। कयानी साहब को देख लें, वो मुल्क से निकल गए। उसके बाद मुशर्रफ साहब हैं, वो मुल्क में नहीं हैं। राहिल शरीफ साहब हैं, मैंने सुना है, वो भी मुल्क में नहीं हैं। तो इस ठीक है, बड़े मुहिब्बुल वतन होंगे, मट्टी से बड़े प्यार, सारा कुछ इट्स ऑल डन, बट इसका रीज़न मुझे नहीं पता चला कि आफ्टर लीविंग और रिज़ाइनिंग वाई दे गो आउट ऑफ पाकिस्तान। क्या उनको पाकिस्तान पसंद नहीं है? दूसरा ये आजकल ये जो जजेस के ऊपर लोगों ने इतनी इतनी क्रिटिसिज्म हो रहा है, और देखा जाए तो ठीक भी है भाई। ये बात ये है कि आप भी इंसान हैं, हम भी इंसान हैं, हमसे गलती हो जाती है, आप हमें तो अंदर कर देते हैं। आपसे या आपके भाइयों से कोई गलती हो जाती है तो वो 6-6 महीने, साल आई थिंक वो कोर्ट में कुछ नहीं चलता भी है तो बस वो टेक्निकल ग्राउंड पे ही चलता है। और फ्रस्ट्रेशन हम जैसे लोगों को, हम जैसे आम लोगों को होती है। तो वो किसी ने सही कहा है कि अगर आपने हुक्मरानों ने अगर हुकूमत जाहिलों पे करनी हो ना, उसका आसान तरीका है कि मज़हब का ओढ़ लो, मज़हब की चादर ओढ़ लो, यू विल बी वेरी सक्सेसफुल। और दूसरी बात कि ये हर वक्त टीवी पर हम लोग सुनते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, ये क्या है? अरे सीधा क्यों नहीं बोलते? एस्टेब्लिशमेंट है, डरते भी हैं, पैसे भी लेते हैं
ایوری بڈی نوز, پوری دنیا میں اسٹیبلشمنٹ ہے, یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے. امریکہ میں ٹرمپ کیسے آیا ہے, اسٹیبلشمنٹ کے تھرو آیا ہے. انڈیا میں مودی کیسے آیا ہے, اسٹیبلشمنٹ کے تھرو آیا ہے. یہ پچھلے 70 سال سے جتنے بھی لوگ آ رہے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے تھرو آ رہے ہیں. تو اس میں شرمانے کی کیا بات ہے؟ وائی ڈونٹ وی سے لاؤڈلی؟ اور قانون بنائیں نا آپ ایک, کہ آپ کے خلاف ہم بات اگر کیوں نہیں کر سکتے. آپ اگر کوئی غلط کام کریں فار ایگزامپل, تو وہ آپ کا تو ایک الگ کورٹ ہے, آپ کہتے ہیں جی ہمارا تو ایک الگ کورٹ ہے, آپ ہم پہ کرٹیسائز نہیں کر سکتے. چلے مان لیا. ججز ہیں, ان کے کلرکس ہیں, ان کے ہاتھ میں قلم آ جاتی ہے, وہ ایک مصیبت کر دیتے ہیں دنیا میں. چلیں تھوڑی سی باتیں تھیں میں نے بتا دی. اب میں آتا ہوں اپنے میرے کزن کے اوپر. وہ میرا کزن جناب, اس سے میں نے ایک دن پوچھا کہ یار یہ تم نے شادی کیوں کی تھی؟ کہتے یار بس مجھے بڑا شوق ہو رہا تھا. تو میں نے اس کی بیوی سے پوچھا کہ بھائی تم نے شادی کیوں کی؟ تو کہتی ہے اس کے شوق پورا کرنے کے لیے میں نے اس سے شادی کی تھی. شوق کے لیے شادی ہوتی ہے, شوق کے لیے. اچھا پھر وہ اس کا بے بس فون آ گیا, بھائی میں بڑا پریشان ہوں. میں نے کہا تم تو ہمیشہ ہی پریشان رہتے. میں نے آفس آنا ہے. میں نے کہا نہیں یار میں بزی ہوں. نہیں یار میں نے آنا ہے. میں نے کہا چلو آ جاؤ, کیا مسئلہ ہے؟ کہتا ہے یار وہ میری بیوی نے کہا ہے کہ میں 30 دن تک تم سے جو ہے نا میں نے بات نہیں کرنی بالکل. میں نے کہا یار اس سے اچھی خوشی کیا ہے, کوئی یار سجدہ وجدہ کر, کوئی مطلب ہے کوئی دے, پیسے ویسے دے. کہہ رہے نہیں بھائی آج آخر نہ دینا ہے, 30 دن پورے ہو, آج رات کو گھر جانا ہے, آج رات کو گھر جا کے بات ہوگی. میں نے کہا بات ہوگی, تیرا خیال ہے یہ. میں نے کہا تیرا شوق تھا نا شادی کا, اب تو شوق پورا کر. یہ جس کا شوق ہے میں بتا رہا ہوں, مہنگا شوق ہے. It's expensive, it's bloody expensive. Okay. I will just do a little bit of wine today because time I think بہت گزر گیا. Just a little bit. میں کیا کروں. اچھا وہ سنسٹیفی کی ہم نے بات کرنی تھی کہ وہ جو یا گاڈ آئی ڈونٹ نو واٹ ٹو ڈو. یا آئی تھنک سوری میرے کزن سے میں معافی مانگتا ہوں. یا وائن کے اوپر جو ہے نا میں 1-2 دن میں بات کروں گا, ٹائم بہت لگا. اوکے آئی ایم سائننگ آؤٹ ناؤ. اور ابھی میرا کزن مجھے پتا ہے مجھے 101 گالیاں دے گا, مگر جانے سے پہلے میں ایک اور آپ کو بات بتاؤں کہ ایک منٹ ہولڈ کیجیے گا اگر میں دیکھ سکوں اس میں کہ کیا تھا اس میں. ہاں وہ یہ ہے کہ جو لوگ ایک دوسرے کی مسجدوں میں نماز نہیں پڑھتے, جو لوگ ایک دوسروں کی مسجد میں نماز نہیں پڑھتے, تو وہ کیسے یقین کر سکتے ہیں کہ ہم سب جنت میں جائیں گے؟ ان کا بلیف تو بالکل ڈیفرنٹ ہے بھائی, ان کا بلیف تو ڈیفرنٹ ہے. ایک دوسرے کی مسجد میں نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں جائیں گے ہم سارے جنت میں. اللہ کرے سارے جنت میں جائیں اگر بلیو ہے تو. اوکے آئی ایم سائننگ آف. وائن کا میں پے کروں گا ضرور, مگر مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے اپنے کزن سے. ابھی اس نے مجھے فون کر کے بہت گالیاں دینی ہیں. اچھا میرے 3-4 کزن ہیں ویسے, آہستہ آہستہ کر کے میں آپ کو فیملی کے بارے میں بتاؤں گا. اوکے آئی ایم سائننگ آف اینڈ ہیو اے گڈ ویکینڈ اینڈ پلیز شیئر اینڈ آئی ہوپ ٹو سی یو ویری سون. شب بخیر اینڈ مائی اپالوجیز ٹو the army, to the Ministry of Agriculture, and to the judiciary, to the advocates, to the no hard feelings, but that what I felt as a normal Pakistani, I felt like that. میں نہیں, بہت لوگ
اسی طرح فیل کرتے ہیں تو ٹرائی ٹو بی بیٹر وتھ ادر پیپل، بی اے ہیومن بینگ، بی اے گڈ پرسن، یو نو. تو انشاءاللہ مے بی ان 2-3 days وائن کے اوپر بات کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ، سو نائس آف یو. اوکے بائے.